वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें। मुत्तहदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जाहिद अल नहयान आज सरकारी दौरे पर पाकिस्तान पहुंचेंगे। सदर मुत्तहदा अरब अमारात के दौरे पाकिस्तान के तनाजुर में इस्लामाबाद में तातील का ऐलान कर दिया गया है। इस्लामाबाद की हुदूद में वाक़ई पाकिस्तान सेक्रेटरीट में और तमाम वफाकी इदारे बंद रहेंगे, जबकि दौरे के दौरान आला सतही मुलाकातों में दो तरफ़ा ताल्लुकात, तिजारत, सरमायाकारी और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। सदर शेख मोहम्मद बिन जाहिद अल नहयान का रेड कारपेट इस्तकबाल किया जाएगा। पाक फ़ज़ाइया के JF-17 जंगी तैयारे फ़ज़ा में मुअज़्ज़ज़ मेहमान को सलामी भी पेश करेंगे। अहम शाहराहों पर पाकिस्तान और UAE के परचम आवेज़ां किए गए हैं। UAE की सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे, जिसमें दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया जाएगा। मुलाकात में इलाक़ाई और आलमी उमूर पर भी बातचीत होगी। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक ये दौरा तजारत, सरमायाकारी, तवानाई और तरक्याती शोबों में ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने का अहम मौका फराहम करेगा। दोनों ममालिक खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका कोशिशों पर भी गौर करेंगे। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई जलाओ घेराव के 2 मुकदमात का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। फैसले के मुताबिक मियां महमूद रशीद को मजमूई तौर पर 33 साल कैद, डॉक्टर यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, उमर सरफराज चीमा को 10-10 साल कैद की सजा हुई। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के जज अरशद जावेद ने गुलबर्ग में गाड़ियां चलाने समेत जलाओ घेराव के मुकदमे का फैसला जारी किया। अदालत ने जुर्म साबित न होने पर 23 मुल्जिमान को बरी कर दिया। अदालत ने अपने फैसले में लिखा, यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, उमर सरफराज चीमा पर दोनों साजिश की मीटिंग में मौजूद होना साबित होता है। रहनुमाओं समेत 7 मुल्जिमान को जुर्म साबित होने पर कैद की सजा सुनाई जाती है। फैसले के मुताबिक यास्मीन राशिद समेत 4 रहनुमाओं ने मुल्क में जलाओ घेराव के लिए अवाम में इंतशार फैलाया। प्रोसिक्यूशन ने मुख्तलिफ व्हाट्सएप मैसेजेस और 70 सोशल मीडिया अकाउंट्स की तफसीलात फराहम की। मुल्जिमान के खिलाफ फॉरेंसिक रिपोर्ट्स भी कमरा अदालत में पेश की गई। तहरीरी फैसले के मुताबिक JIT की तफ्तीशी टीम ने मुल्जिमान को कसूरवार करार दिया। मुल्जिमान ने JIT की रिपोर्ट को किसी फोरम पर चैलेंज भी नहीं किया। मुल्जिमान ने अपने हतमी बयानात में खुद को मासूम करार दिया। प्रोसिक्यूशन अपना केस साबित करने में कामयाब रही। पाकिस्तान के सनती शोबे में खुशाइंद और काबिल सताइश बेहतरी, सरमायाकारों और सनतकारों के एतमाद में नुमाया इजाफा, SIFC की दानिशमंदाना मुआशी इस्लाहात के मुस्बत समरात सामने आना शुरू हो गए। सनती सरगर्मियों में जबरदस्त पेशरफ्त रिकॉर्ड। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक बड़े पैमाने की सनतों में मुसलसल दूसरे माह नुमाया और हौसला अफजा बेहतरी रिकॉर्ड की गई। अक्टूबर के महीने में लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की साल ब साल शरह नमू 8.3% रही, जो सनती सरगर्मियों में वाज़ेह तेजी की अक्कास है। अदाद शुमार के मुताबिक जुलाई से अक्टूबर 2025 के दौरान लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में मजमूई तौर पर 5.02% का मुस्तहकम इजाफा हुआ। पेट्रोलियम मसनूआत की पैदावार में 12.25% इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जिसमें डीजल, जेट फ्यूल और LPG की पैदावार में नुमाया तेजी शामिल है। माहिरीन के मुताबिक सनती पैदावार में इजाफा न सिर्फ कीमती ज़र मुबादला के हुसूल और रोजगार के मौके बढ़ाने में मुआवन साबित होगा, बल्कि ये मुआशी खुद मुख्तारी की जानिब एक अहम संगे मील भी है। SIFC की जामे सहूलतकारी और मुआसर मुआशी इस्लाहात पाकिस्तान की मुआशी बहाली के ठोस समरात की अक्कासी कर रही है। वफाकी वज़ीर बराए मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने निजी TV पर लाइव प्रोग्राम के दौरान होने वाली मुदाखलत पर वजाहत पेश कर दी। गुज़िश्ता रोज़ वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल निजी TV के एक प्रोग्राम में शरीक थे और गुफ्तगू कर रहे थे। इसी दौरान किसी के मुदाखलत की वजह से उनका मोबाइल बंद हो गया। ये वीडियो जैसे ही सोशल मीडिया पर वायरल हुई, सार्फिन ने तशवीश का इजहार किया। पूछा, आखिरकार वफाकी वज़ीर के साथ क्या मामला पेश आया। इस पर सहाफ़ी अजमल जामी के ट्वीट का जवाब देते हुए एहसन इकबाल ने लिखा कि एक शख्स के बहस के बाइस इस वक्त एक मुख्तसर सी रुकावट आ गई थी। जब मैं लाइव शो में गुफ्तगू कर रहा था, वो शख्स उससे लाइल्म था। एहसन इकबाल ने कहा, कुछ ही देर बाद मैंने शो को दोबारा ज्वाइन कर लिया। मुझे उम्मीद है इस मामले पर गैर ज़रूरी सियासत नहीं की जाएगी। इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने की तारीख में तौसी कर दी गई। उम्मीदवार अब 30 दिसंबर तक कागजात जमा करवा सकेंगे। इसी हवाले से तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे शहजाद मिर्जा से। जी शहजाद, अपडेट कीजिए। शहजाद, आप हमें सुन सकते हैं? जी शहजाद, अपडेट कीजिएगा। ये कागजात उम्मीदवार अब 30 दिसंबर तक कागजात जमा करवा सकेंगे, इस पर मजीद क्या तफसील है? हाँ जी, बिल्कुल। इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों की सहूलत के लिए कागजात नामजदगी जो जमा करवानी थी, उसमें 2 दिन की तोसी कर दी है। सोमवार और मंगल का इसमें इजाफा किया है। कागजात नामजदगी जो है 30 दिसंबर 2025 तक जमा करवा सकते हैं। कागजात नामजदगी जमा करवाने की से पहले जो तारीख थी वो 27 दिसंबर रखी हुई थी।
تو اس میں جو الیکشن کمیشن کی جانب سے آج یہ وضاحت ہے یہ، چونکہ اس میں پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ اسلام آباد کے جو بلدیاتی الیکشن ہے وہ نہیں ہوں گے، لیکن اب الیکشن کمیشن نے اس کی ایک طرح سے نفی بھی کر دی ہے کہ چونکہ جو بلدیاتی الیکشن اسلام آباد میں ہونے ہیں جو گزشتہ کئی عرصے سے ایک تنازع کا شکار تھے، تو وہ آج ایک طرح سے الیکشن کمیشن نے اس کی بھی وضاحت کر دی ہے کہ بلدیاتی الیکشن جو اسلام آباد میں وہ ہونے جا رہے ہیں، اور اس میں کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے 2 دن کا انہوں نے اضافہ دے دیا، جس میں پیر اور منگل کا دن دیا گیا ہے۔ تو اب یہ جو اسلام آباد کے امیدوار ہیں جو اپنے اپنے حلقوں سے کھڑا ہونے چاہتے ہیں، ان کے لیے جو ہے الیکشن کمیشن میں ایک خصوصی ڈیسک بھی قائم کیا ہوا ہے، جہاں پر یہ لوگ اپنے کاغذات جمع کروائیں گے، اور اس کے بعد یہ کاغذات کی جو ہے جانچ پڑتال ہوگی، اور اس کی جو تاریخ ہے اسلام آباد میں بلدیاتی الیکشن کی اناؤنس کی ہوئی ہے وہ 15 فروری کی ہوئی ہے۔ تو اسی طرح یہ ہے کہ اس کے بعد پھر 19 اور 20 کو ان کے کاغذات جو امیدوار ہیں وہ کامیاب ہوں گے تو ان کا حتمی اعلان کیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ شہزاد۔ افغانستان سے تاجکستان میں سرحد پار حملے نے ایک بار پھر افغان طالبان رجیم پر دہشت گردی کی سرپرستی کے سنگین سوالات کھڑے کر دیے۔ تاجکستان کی اسٹیٹ کمیٹی فار نیشنل سیکیورٹی کے مطابق افغان سرحد سے دراندازی کی کوشش کے دوران 3 افغان دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ تاجک حکام کا کہنا ہے مسلح افراد غیر قانونی طور پر افغانستان سے تاجک حدود میں داخل ہو رہے تھے کہ سیکیورٹی فورسز نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے سرحدی آپریشن میں انہیں ہلاک کر دیا۔ ہلاک ہونے والے دہشت گردوں سے M16 رائفل، کلیشنکوف اسالٹ رائفل، 3 پستول، 10 دستی بم، نائٹ ویژن ڈیوائس، دھماکہ خیز مواد، دیگر عسکری سامان برآمد ہوا۔ تاجک اتھارٹی کے مطابق گزشتہ 1 ماہ کے دوران افغانستان سے تاجکستان میں مسلح تشدد، دہشت گردی، غیر قانونی سرحدی دراندازی کا یہ تیسرا واقعہ ہے جو خطے کی سلامتی کے لیے شدید خطرے کی نشاندہی کرتا ہے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پاکستان، ایران اور دیگر ہمسائے ممالک میں بھی افغان سرحدوں سے دہشت گرد دراندازی کے متعدد واقعات پہلے ہی منظر عام پر آ چکے۔ پاکستان عالمی فورمز پر افغان طالبان رجیم کی جانب سے دہشت گرد عناصر کو سہولت اور پناہ فراہم کرنے کے حوالے سے ٹھوس شواہد پیش کر چکا ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ زیارت میں قائد اعظم ریزیڈنسی پر بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کے یوم پیدائش کے موقع پر پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی، کور کمانڈر بلوچستان، IGFC بلوچستان نارتھ اور اراکین قومی صوبائی اسمبلی نے شرکت کی۔ ان کے علاوہ قبائلی عمائدین گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر سے معزز مہمانوں سمیت تقریب میں مقامی شہریوں کی بڑی تعداد بھی شریک رہی۔ قائد اعظم ریزیڈنسی پر ہونے والی اس تقریب کے دوران بچوں نے ملی نغمے اور تقاریر پیش کر کے بابا قوم کو شاندار خراج عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے قائد اعظم کی بے مثال قومی خدمات اور شاندار قیادت کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ قائد کی افکار، ایمان، اتحاد اور تنظیم پر عمل پیرا ہو کر ہی پاکستان کو ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن کیا جا سکتا ہے۔ تقریب میں شریک شہریوں کا کہنا تھا کہ ہم بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کے یوم ولادت پر انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ پاکستان کے قیام کی خاطر قائدین نے عظیم قربانیاں دیں، ان کی قربانیاں ہمارے لیے مشعل راہ ہیں۔ کرسمس ڈے کے موقع پر کور کمانڈر پشاور کے مسیحی برادری کے ساتھ خصوصی تقریب میں شرکت۔ مسیحی برادری کو کرسمس کی مبارکباد دی، شرکاء سے خصوصی ملاقات اور گفتگو کی۔ مہمان خصوصی نے ملکی ترقی استحکام میں اقلیتوں کے مثبت اور اہم کردار کو سراہا۔ کور کمانڈر پشاور نے بین المذاہب ہم آہنگی، رواداری، بھائی چارے کو زور دیا۔ اس موقع پر کور کمانڈر نے بانی پاکستان کے مساوات، آزادی، مذہبی رواداری کے ویژن کو اجاگر کیا۔ کرسمس ڈے کی خصوصی تقریب کے موقع پر مختلف قسم کے سٹالز لگائے گئے۔ مسیحی برادری نے کور کمانڈر کی بطور مہمان خصوصی کرسمس کی تقریب میں شرکت پر اظہار تشکر کیا۔ ملتان میں کرسمس کی تقریبات جوش و جذبے کے ساتھ بھرپور انداز میں منعقد ہوئیں۔ تقاریب میں گیریژن اور اسٹیشن کمانڈرز نے شریک ہو کر مسیحی برادری سے اظہار یکجہتی کیا۔ تقاریب میں امن، محبت اور بھائی چارے کا پیغام نمایاں انداز میں اجاگر کیا گیا۔ مسیحی برادری کا کہنا تھا کہ پاکستان میں تمام مذاہب کو مکمل مذہبی آزادی حاصل ہے۔ تقریبات میں ملک و قوم کی ترقی، امن اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں بھی مانگی گئیں۔ مسیحی برادری نے پاکستان کے استحکام اور قومی یکجہتی کے لیے خاص عزم کا اظہار کیا۔ ہائی کورٹ میں کم عمر لڑکی کو اغوا کر کے شادی کرنے کے کیس کی سماعت، عدالت نے ملزم کی درخواست ضمانت منظور کر لی۔ اس حوالے سے تفصیلات جان لیتے ہیں نمائندہ ذیشان ملک سے۔ جی ذیشان۔
جی بالکل، تھانہ سعید آباد میں قائم مقدمے میں کم عمر لڑکی کو اغوا کر کے شادی کرنے کے کیس کے مقدمے کی سماعت سندھ ہائی کورٹ میں آج ہوئی ہے۔ عدالت نے ملزم اسد اللہ کی درخواست ضمانت پر سماعت کرتے ہوئے اس کی ضمانت کو منظور کر لیا ہے۔ ملزم پر الزام تھا کہ ملزم نے 15 سالہ لڑکی کو اغوا کیا اور اغوا کے بعد مغویہ سے شادی بھی کر لی تھی۔ ملزم کو معلوم تھا کہ مغویہ کی عمر جو ہے وہ 15 سال ہے، تاہم درخواست گزار کے وکیل کی جانب سے عدالت میں دلائل دیے گئے کہ درخواست گزار کے پاس نکاح نامہ، راضی نامہ اور دیگر دستاویزات بھی موجود ہیں اور لڑکی گزشتہ 3 ماہ سے پوری فیملی کے ساتھ رہ رہی ہے۔ اگر اغوا ہوتا تو لڑکی فیملی کے ساتھ خوشی خوشی نہ رہتی۔ عدالت نے دلائل سننے کے بعد جو ہے ملزم کی درخواست ضمانت منظور کرتے ہوئے فیصلہ سنا دیا اور اس میں یہ بھی موقف اپنایا گیا تھا کہ جو اغوا کا مقدمہ ہے وہ 3 ماہ بعد درج کیا گیا تھا۔ ملزم کے خلاف تھانہ سعید آباد مقدمہ درج تھا، تاہم عدالت نے ملزم کی درخواست ضمانت منظور کرتے ہوئے کیس کو نمٹا دیا۔ بہت شکریہ ذیشان ملک۔ اینٹی نارکوٹکس فورس کی کراچی بندرگاہ پر بڑی کارروائی، منشیات اسمگلنگ کی مذموم کوشش ناکام بنا دی۔ اے این ایف نے درآمد شدہ کنٹینر سے 47 کلو گرام کوکین برآمد کر لی۔ ترجمان اے این ایف کے مطابق برآمد کی گئی منشیات کی مالیت عالمی مارکیٹ میں لاکھوں ڈالر بنتی ہے۔ کارروائی انٹیلیجنس پروفائلنگ اور رسک اسسمنٹ کی بنیاد پر کی گئی، جس کے تحت اسکریپ سے بھرے 7 درآمدی کنٹینرز کو مشکوک قرار دیا گیا تھا۔ حکام کے مطابق گجرانوالہ روانہ ہونے سے قبل ان 7 کنٹینرز کی نہایت باریک بینی سے مکمل جانچ پڑتال کی گئی۔ جامع تلاشی کے دوران ایک کنٹینر کے اندر انتہائی مہارت سے چھپائی گئی کوکین برآمد ہوئی۔ ترجمان کے مطابق اے این ایف ملک سے منشیات کی لعنت کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہے اور مستقبل میں بھی اسمگلنگ نیٹ ورکس کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رکھی جائیں گی۔ کراچی کے علاقے ماڈل کالونی جعفر باغ کے قریب اسٹریٹ کرمنل کی لوٹ مار واردات کی CCTV فوٹیج منظر عام پر۔ موٹر سائیکل سوار 2 ملزمان نے گھر کی دہلیز پر کھڑے نوجوان کو واردات کا نشانہ بنایا۔ فوٹیج میں نوجوان شہری کو موبائل فون کا استعمال کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ ملزمان گلی میں اچانک داخل ہوا، اسلحہ دیکھ کر موبائل فون چھینا۔ ملزمان چند منٹوں میں واردات انجام دینے کے بعد فرار ہو۔ فائنانس ڈپارٹمنٹ سندھ میں اہم تبدیلیاں، لوکل فائنانس ونگ میں نیا سیکشن قائم کر دیا گیا، نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں طاہا ملک سے۔ طاہا، کیا تبدیلیاں کی گئی ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں سندھ کے فائنانس ڈپارٹمنٹ میں جو ہے وہ عام تبدیلیاں سامنے آئی ہیں۔ لوکل فائنانسنگ ونگ میں جو ہے نیا سیکشن جو ہے وہ قائم کیا گیا ہے۔ لوکل فائنانسنگ ونگ میں کام کی نئی تقسیم جو ہے وہ LF3 کے نام سے نیا سیکشن بنایا گیا ہے، جس میں ضلعی اور بلدیاتی اداروں کے فنڈ سے متعلق اختیارات کی اثر نو تقسیم کی جائے گی۔ آڈٹ اور OZT فنڈ سے متعلق بھی امور جو ہے اسی سیکشن کے اندر جو ہے درجہ بندی ان کی کر دی گئی ہے اور ساتھ ہی لوکل فنڈ آڈٹ ڈائریکٹر کے قیام کی منظوری بھی جو ہے وہ اس نئے سیکشن کے حوالے سے دے دی گئی ہے۔ فائنانس ڈپارٹمنٹ نے جو ہے جو سیکشن ہے اس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ طاہا۔ والدہ کی تدفین کے لیے مرحوم ڈاکٹر عمران فاروق کے دونوں صاحبزادے لندن سے کراچی پہنچ گئے۔ ڈاکٹر عمران فاروق کی اہلیہ کا جسد خاکی کل صبح 4:30 بجے کراچی پہنچے گا۔ مرحومہ شمائلہ عمران کی نماز جنازہ ہفتے کے روز بعد نماز ظہر رحمانیہ مسجد طارق روڈ پر ادا ہوگی۔ مرحومہ شمائلہ عمران اور سوسائٹی قبرستان میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ پاکستان پہنچنے کے بعد مرحومہ کے دونوں بیٹے نانی کے گھر چلے گئے۔ شمائلہ عمران کا جسد خاکی آج پاکستان آنا تھا، تاہم کچھ وجوہات کی بنا پر تاخیر ہو گئی۔ عالم اسلام کی پہلی خاتون وزیر اعظم دختر مشرق بے نظیر بھٹو شہید کی 68ویں برسی کل منائی جائے گی۔ 2 بار پاکستان کی وزیر اعظم بننے والی بے نظیر بھٹو نے اپنی زندگی میں سیاسی مخالفین کے ساتھ جنرل ضیاء اور جنرل مشرف کی آمریتوں کا مقابلہ کیا۔ بے نظیر بھٹو 2007 میں جلاوطنی ختم کر کے پاکستان پہنچیں تو پہلے 18 اکتوبر کو استقبالی جلوس میں دھماکے ہوئے، جن میں سینکڑوں افراد جاں بحق ہوئے۔ پھر 27 دسمبر 2007 کو بے نظیر بھٹو راولپنڈی لیاقت باغ میں جلسے سے واپسی پر جان لیوا حملے میں عوام کی محبوب قائد دنیا سے رخصت ہو گئیں۔ لاڑکانہ میں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی 18ویں برسی کے لیے کارکنوں اور رہنماؤں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ بھارت میں ریاستی سرپرستی میں اقلیتوں کے خلاف منظم استحصال، صفقانہ تشدد کے واقعات میں اضافہ۔ کرسمس کے موقع پر مذہبی رواداری کا دعویٰ کرنے والی مودی حکومت ایک بار پھر اقلیتوں کو تحفظ فراہم کرنے میں ناکام دکھائی دی۔ ساؤتھ ایشیا ٹائمز کے مطابق 25 دسمبر کو بھارت کے مختلف حصوں میں کرسمس کی تقریبات ہندوتوا شرپسندوں کے تشدد اور توڑ پھوڑ کی نظر ہو گئیں۔ مسیحی برادری کی عبادات اور تقریبات کو منظم حملوں کا نشانہ بنایا۔ رپورٹ کے مطابق آسام کے ضلع میں سینٹ میری اسکول پر ہندوتوا عناصر نے حملہ کیا، جبکہ پانی گاؤں میں بجرنگ دل اور وشو ہندو پریشد کے کارکنان نے کرسمس تقریبات میں توڑ پھوڑ کی۔ چھتیس گڑھ کے دارالحکومت رائے پور میں میگنیٹو مال میں کرسمس کی سجاوٹ کو نشانہ بنایا۔ کیرالہ کے ضلع
में एक RSS कारकुन की जानिब से बच्चों के क्रिसमस कैरोल ग्रुप पर हमले की इतलात सामने आई। साउथ एशिया टाइम्स के मुताबिक मसीही बरादरी के खिलाफ ये तमाम तशद्दुद कार्रवाइयाँ इंतहा पसंद हिंदुत्व तंजीम की जानिब से की गई। इन वाक़यात में सोशल मीडिया पर अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक तशवीश में इजाफा हुआ, जहाँ दुनिया भर के सार्फिन ने हमलों की मज़म्मत की और भारत में मजहबी आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ का मुतालबा किया। दूसरी जानिब अमेरिका ने शुमाल मगरबी नाइजीरिया में दाइश के दहशतगर्दों के खिलाफ ताकतवर और मोहलक हमला कर दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में बताया कि महकमे जंग ने इंतहाई दुरुस्त और कामयाब हमले किए। उनका कहना था कि दाइश इस इलाके में मसीहों को ऐसे बेरहमी से कत्ल कर रही थी जो सदियों में नहीं देखा गया। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में खबरदार किया कि अगर तशद्दुद ना रोका तो सख्त नताइज होंगे। ये कार्रवाई ऐसे वक्त में सामने आई है जब ट्रंप ने चंद हफ्ते कबल नाइजीरिया में मसीहों के खिलाफ तशद्दुद के इल्जामात के तनाजुर में मुमकिन फौजी इक़दामात की मनसूबाबंदी की हिदायत दी थी। अमरीकी महकमे ख़ारजा ने हाल ही में मसीहियों को उनके खिलाफ तशद्दुद में मुलव्विस नाइजीरियन अफराद और उनके अहले खाना पर वीज़ा पाबंदियों का भी ऐलान किया है। यूक्रेनी फौज ने रूसी अफवाज के खिलाफ तवील जवाबी कार्रवाई के बाद 5 देहात का कंट्रोल दोबारा हासिल कर लिया। यूक्रेनी फौजी हुकाम के मुताबिक ऑपरेशन ख़िज़ा 2025 के दौरान 100 दिन से ज़ायद अरसे तक जारी रहा। 225वें अलहदा सॉल्ट रिजमेंट के बयान में बताया मज़कूरा कार्रवाई 20वें आर्मी कोर के दस्तों की मुआवनत से मुकम्मल हुई। ऑपरेशन में शामिल 3रे असॉल्ट बटालियन ने पूरे अरसे में अपनी पोजीशन बरकरार रखते हुए मुसलसल पेशकदमी जारी रखी, जिसे यूनिट के लिए गैर मामूली मिसाल करार दिया। फौजी कमांडर का कहना है इस कार्रवाई में हिस्सा लेने वाले तमाम एहलकारों को रियासती एजाज़ात से नामजद किया। अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया के जनूबी इलाकों में मूसलाधार बारिशों से बदस्तूर सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई, जहां मुख्तलिफ हादसात में 2 अफराद हलाक हो गए। मूसलाधार बारिश के बाद पानी रिहायशी इलाकों में दाखिल हो गया। पार्किंग एरिया मुकम्मल पानी से भर गया। सैन में भी मट्टी और मलबा सड़कों पर आने से गाड़ियां फंस गईं। कई मकामात पर सड़कें भी तबाह हो गईं। छतों पर फंसे लोगों को हेलीकॉप्टर के जरिए रेस्क्यू किया गया। सैकड़ों लोग महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिए गए। हुकाम ने मुतादिद काउंटर में एमरजेंसी नाफिज कर दी है। बारिश और सैलाबी सूरत हाल के बायस क्रिसमस पर 1,60,000 से ज्यादा सार्फिन बिजली से महरूम हो गए। हुकाम ने लोगों को घरों में रहने की हिदायत कर दी। महकमे मौसमियात ने लॉस एंजलिस समेत मुख्तलिफ इलाकों में आइंदा 4 रोज में 8 इंच बारिश होने की पेशगोई की है। ईरान में तालिबान हुकूमत मुखालिफ अफगानिस्तान के साबिक पुलिस चीफ को कत्ल कर दिया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक अकरामुद्दीन सरी को तेहरान के वली असर स्ट्रीट पर अपने दफ्तर से निकलते वक्त गोली मारी, इन्हें फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया, ताहम जख्मों की ताब न लाते हुए जाँ बहक हो गए। अकरामुद्दीन सरी अफगानिस्तान के साबिक हुकूमत के दौर में सिक्योरिटी कमांडर थे। सूबे तखार बगलान के पुलिस सरबराह रह चुके अकरामुद्दीन सरी तालिबान के सख्त नाक़द समझे जाते थे। हुकूमत के खात्मे के बाद वो तालिबान के खिलाफ आवाज़ बुलंद करते रहे। अफगान तालिबान हुकूमत के बाद इकरामुद्दीन ने ईरान में पनाह ली। ईरानी हुकाम ने इकरामुद्दीन पर हमले को टारगेटेड करार देकर तहकीकात का आगाज कर दिया। मुल्क भर में सर्दी की शिद्दत बरकरार। शुमाली इलाकों में पारा नुक्ता इंजमात से नीचे गिर गया। लह के दर्जे हरारत -10, अस्तूर -6, गोपस का -5 रिकॉर्ड किया गया। स्कर्दू, हुंजा, कलात का -4, कालाम, गिलगित, कोयटा और दीर में -3 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमे मौसमियात ने शुमाली बलोचिस्तान के वस्ती और जनूबी अजला में मतला जुज़वी अबर आलूद रहने की पेशगोई कर दी है, जबकि पंजाब और बालाई सिंध के मैदानी अजला में धुंध पड़ने का इम्कान है। अहले कलम, अहले फ़िक्र, अहले ज़बान का इज्तिमा आर्ट्स काउंसिल कराची में सज गया, जहाँ 4 रोज़ा आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हो गया। इफ्तिताही तकरीब में गवर्नर सिंध कामरान जसोरी ने शिरकत की। तकरीब में आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस पर बनाई गई शोरील पेश की गई। आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस में तलबा और अवाम ने शिरकत की। तकरीब में कायदे आज़म की सालगिरह क्रिसमस का केक काटा गया। सदर आर्ट्स काउंसिल ने खुतबा इस्तक़बालिया भी अदा किया और पाकिस्तान के उन्वान से नशिस्त में क़याम पाकिस्तान सक़ूत ढाका, वतन के माजी हाल मुस्तक़बिल पर गुफ्तगू की। मुक़र्रिरीन ने आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस में फ़िक्री मुकालमे का मरकज़ करार दिया। आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस के पहले रोज़ का इख्तिताम सिंधी मुशायरे पर हुआ। कॉन्फ्रेंस के दूसरे, तीसरे, चौथे दिन सिंधी, पंजाबी, पख्तून, बलोच अदब पर भी नशिस्तें होंगी। उर्दू अदब की मशहूर शायरा परवीन शाकिर की बरसी आज मनाई जा रही है। परवीन शाकिर ने अपनी शायरी और नसरी काम के जरिए उर्दू अदब में खास मकाम हासिल किया। उनकी शायरी आज भी दिलों को छू लेती है। मज़ीद तफसीलात मोहम्मद असद की इस रिपोर्ट में। आज उर्दू अदब की मशहूर शायरा परवीन शाकिर की बरसी मनाई जा रही है। परवीन शाकिर 24 नवंबर 1992 को कराची में पैदा हुई और अपनी शायरी, नसर और अदबी खिदमात के जरिए उर्दू अदब में एक नुमाया मुकाम रखती हैं। परवीन शाकिर की शायरी में ख़वातीन के जज्बात, मोहब्बत, हुस्न और इंसानी नफ्सियात की बारीकियों की बेहतरीन अक्कासी मिलती है।
इनके मशहूर शायरी मजमूए खुशबू खतर, मेरे हमसफर और चांदनी रात आज भी अदबी हलकों में पढ़े और सराहे जाते हैं। अदबी माहिरीन का कहना है कि परवीन शाकिर की शायरी आज भी नई नस्ल के शोरा और शायरात के लिए मुशले रहा है और उर्दू अदब में खवातीन की आवाज को मजबूती से उजागर करती है। शायकीन अदब सोशल मीडिया पर भी परवीन शाकिर की याद में पैगामात और इनकी मशहूर गजलों के अशार शेयर करेंगे, जिनसे ये जाहिर होता है कि इनकी शायरी आज भी दिलों को छू रही है और उर्दू अदब में इनका नाम अमर है। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NTN।